वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे आज की बड़ी खबर, और वो थी सुप्रीम कोर्ट में जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के ही एक बेंच का फैसला था, उसको आज सुप्रीम कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया है और फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल की इजाज़त दे दी है। ये मुअत्तली का फैसला है उस पर जजेस ने ये रिमार्क्स दिए कि अभी ये अदालतें सिविलियंस का ट्रायल कर सकती हैं, मगर हतमी फ़ैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात से मशरूत होगा। ये 23 अक्टूबर को बेंच का फ़ैसला आया था, जिसमें उन्होंने इन ट्रायल्स को, इन मिलिट्री कोर्ट्स को जो था वो कलअदम करार दिया था। और इसके में ऑब्वियसली जो 9 मई के तशद्दुद में मुलव्विस लोग थे उनका ट्रायल भी इंक्लूडेड था, मगर उसके ख़िलाफ़ फिर जो मुख्तलिफ़ हुकूमतें हैं उनका रिव्यू पिटिशन सामने आई। और फिर आज जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में एक 6 रुकनी जो लार्जर बेंच था उसने ये इंटर कोर्ट जो अपील थी इस पे समाअत की। समाअत शुरू होते वक्त जो लॉयर्स थे उनमें और सरदार तारिक मसूद साहब जो थे उनमें एक दिलचस्प मुकालमा भी हुआ, हम कह सकते हैं सख्त जुमलों का एक्सचेंज भी हुआ, क्योंकि पिटिशनर जो जवाद ख्वाजा साहब है, साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, उनकी तरफ से ऑब्जेक्शन था। और इस पर उन्होंने पूछा भी जस्टिस मसूद ने, उन्होंने कहा कि ये किसने एतराज़ किया है। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि जवाद ख्वाजा साहब ने किया है। जस्टिस तारिक साहब ने तब जवाब दिया कि जवाद ख्वाजा साहब का अपना फ़ैसला है कि जज की मर्ज़ी है वो एतराज़ पर बेंच से अलग हो या ना हो। मैं नहीं होता बेंच से अलग, क्या कर लेंगे। ख्वाजा हारिस साहब जो वजारत दिफा के वकील थे, उन्होंने कहा कि हर सिविलियन का ट्रायल फ़ौजी अदालत में नहीं होता, सिर्फ उन सिविलियंस का ट्रायल फ़ौजी अदालत में होगा जो कौमी सलामती के लिए ख़तरा है। फ़ौज की तहवील में उन्होंने कहा कि 104 अफराद 7 माह से हैं और मुनासिब होगा कि उनका ट्रायल जो है वो मुकम्मल कर दिया जाए। अदालत ने ये पूछा कि क्या ट्रायल मुकम्मल हो गए हैं, तो इस पे उन्होंने कहा कि किसी पे जो फ़र्द जुर्म है वो आयद हो गई है, कुछ पे होनी है। बहुत से जो मुल्ज़िमान हैं वो बरी भी हो जाए, हो सकता है कि 3 साल से कम की सज़ा दी जाए। और जो ये 3 साल से कम की सज़ा होगी उसके अंदर जो अभी तक वो हिरासत में रहे वो पीरियड काउंट भी होगा। ये सब सुनने के बाद जो अदालत है उन्होंने पहले फ़ैसला महफूज किया, उसके बाद उन्होंने जो पिछला फ़ैसला था उसको मुअत्तल कर दिया और ये इजाज़त भी दे दी कि मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल जो है वो जारी रह सकता है। सिर्फ जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा जो थीं वाहिद खातून इस बेंच पर, उन्होंने इस फ़ैसले से इख्तिलाफ़ किया। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं शाखावर साहब, माहिरून हैं, और हमें ज्वाइन किया बैरिस्टर अहमद पंसोटा साहब ने, वो भी एक माहिर कानून है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी शाखावर साहब, सर ऑब्वियसली जिस दिन वो मिलिट्री कोर्ट्स पे फैसला आया था पिछला सुप्रीम कोर्ट का, तो रिव्यू पिटिशंस की उस दिन से ही इतलात आ रही थी कि ये जाएगा मामला इवेंचुअली टू अ लार्जर बेंच। लार्जर बेंच भी जो था उस पर भी कंट्रोवर्सी रही, कुछ खतूत जजेस के जो आपस में इख्तलाफात है उस हवाले से सामने आए। सर, वर यू एक्सपेक्टिंग दिस डिसीजन? बिल्कुल ऐसा तो हमें ये था कि ये समाअत के लिए तो बिल्कुल मुकर्रर हो जाएगी, क्योंकि उसमें जो क्वेश्चन ऑफ लॉ थे वो बड़े इंपॉर्टेंट थे। देखिए, उसकी अगर आप तारीखी पस मंज़र में जाएं तो जो पाकिस्तान आर्मी एक्ट है 1952, उसमें ग़ालिबन 1967 में जो है ये अमेंडमेंट आई थी, जिसमें सेक्शन 2D जो है वो उसका जो इजाफ़ा किया गया था, जिसमें कि सिविलियंस का किस सूरत में कोर्ट मार्शल हो सकता है, वो कब सब्जेक्ट बन सकते हैं। तो उसमें एक इम्पॉर्टेंट जो था वो जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी में मुर्तकब पाए गए हों तो उनका सिविलियंस का भी ट्रायल जो है वो मुमकिन था, और उसको इसी तरह इनकॉर्पोरेट कर दिया गया। मैं ये समझता हूँ कि जो इससे पहली जजमेंट थी जो अभी अंडर चैलेंज है, उसको थोड़ा सा चीज़ों को माइन्यूटली नहीं देखा गया, उसकी सेंसिटिविटी भी को नहीं देखा गया था। देखिए, उन्होंने उसको सिर्फ 9 मई के वाक़े को फोकस करते हुए ये तमाम केस सुना, और वो थोड़े से सेंसिटिव भी थे उसके बारे में, ठीक है, वो उनकी अपनी एक राय थी। लेकिन उसमें जो सबसे जो मैं समझता हूँ कि जो काबिल बहस बात थी, जो कंट्रोवर्शियल बात थी, वो ये थी कि उन्होंने आर्टिकल 2D को जो है उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया, उसको
स्टेट्यूट्स से जो है वो निकाल के उसको अल्ट्रा वायरिस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कर दिया। वो नहीं करना चाहिए था। उसकी वजह ये है कि ये सिर्फ 9 मई का वाक़या नहीं है, इसमें बहुत सारे हमारे ऐसी सेंसिटिव ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि हमारी न्यूक्लियर जो है वो इंस्टॉलेशन से रिलेटेड हैं, और बहुत सारी सिविलियन ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसका डायरेक्ट ताल्लुक आर्मी से, आर्म्ड फोर्सेस से और स्ट्रेटिजिक चीज़ों के साथ होता है। तो उसके जो सिविलियंस अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी में मुर्तकब पाए जाते हैं, ज़्यादातर केसेस उनके होते हैं, और उनको फिर पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत जो है वो ट्राई किया जाता है और जाता रहा भी है। और शाह साहब माफ करिएगा, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। आप ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का आपने सर एक से ज्यादा मर्तबा जिक्र किया, यहाँ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही एकदम ख्याल आता है क्योंकि आजकल चर्चा ही बहुत ज्यादा उस केस का है। जी देखिए, वो मैं आपको जो गुजारिश कर रहा हूँ वो ये है कि ये जिन लोगों को इसमें चार्ज किया गया, जिनको पकड़ा गया, ये वो 102 हैं, 3 हैं या 4 हैं, वो लोग हैं जिनके बारे में क्रेडिबल इंफॉर्मेशन थी कि जिन्होंने 9 मई को आर्मी से रिलेटेड जो तनसीबात थी वहाँ पे वो अटैक और उनके अंदर तोड़ फोड़ और उसकी बेहरमती और फौजी जो हमारे जो शुहदा हैं उनके स्टैच्यूज़ को जो है वो तबाह किया और उनको तोड़ा और उसकी तज़हीक की, तो उनको फोकस करके उनको लिया गया। हालांकि अगर देखा जाए तो 9 मई के वाक़यात में सैकड़ों लोग और भी मुलविस थे, उनको क्यों नहीं पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत जो है ट्राई किया गया? उनको सिविलियन हायरार्की में एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत ट्राई किया जा रहा है। तो यही चीज़ जो है मैं समझता हूँ कि आज जो एपेलेट बेंच है जो जिसमें इंट्रा कोर्ट अपील सुनी जा रही है, उनके पेश नज़र भी ये बात थी, क्योंकि उनको ये देखना है कि क्या जिस प्रोविजन ऑफ लॉ को उन्होंने स्ट्राइक डाउन किया है, अल्ट्रा वायरिस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, क्या वो मुनासिब है या नहीं है। तो इसको वो अभी देखेंगे। अभी तो उन्होंने एक इंटरम ऑर्डर पास किया। बिल्कुल ठीक जी। पंचोटा साहब, सर आपने शाह खावर साहब की बात सुनी, वो कह रहे हैं कि जो पिछला बेंच था गालबन वो इसको इतनी माइन्यूटली देख नहीं पाया जितने देखने की जरूरत थी। इट्स अ वेरी सेंसिटिव इशू एंड ऑफ कोर्स 9 मई से बड़ा है ये। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि मैं शाह खबर साहब से 2 बातों पर बिल्कुल अग्री करूंगा। एक बात ये कि जहां तक स्ट्राइक डाउन करने की बात थी उस पर गालिबन एक जज साहब का, फाजल जज साहब का एतराज भी था और उन्होंने कहा था कि स्ट्राइक डाउन नहीं करना चाहिए, बाकी बेंच ने कहा कि स्ट्राइक डाउन करना चाहिए। और जो माइन्यूटली उन्होंने बात की है वो भी बात गौरतलब है, लेकिन उसका फैसला तब हो सकता था जब डिटेल जजमेंट आती। मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूं कि किसी सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है या नहीं हो सकता, इसको हमारी सुप्रीम कोर्ट की जूरिस्प्रूडेंस ने, लियाकत हुसैन केस फॉलोड बाय सेवरल अदर जजमेंट्स, फिर जो आपका फाइनली 2015 वाला सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, उसने इस चीज़ की क्लैरिटी दे दी है कि एक सिविलियन को आप जो उसका मिलिट्री ट्रायल है वो नहीं हो सकता मिलिट्री कोर्ट्स में। ये प्रिंसिपल सेट है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रही थी, जो मेरे नज़दीक सिर्फ एक प्रॉब्लमेटिक बात थी पिछली जजमेंट में, जहाँ तक सिविलियन का बात है वो तो मैं वेरी क्लियर कि उनको आप नहीं ट्राई कर सकते अंडर एनी सर्कमस्टांसेस व्हाटसोएवर, अनलेस कि वो एस्पियोनाज या स्पाइंग या उन एक्टिविटीज की बात है। बट जब आप उस लॉ को स्ट्राइक डाउन करते हैं वो एक प्रॉब्लमेटिक बात थी, उसके ऊपर बिल्कुल अपील के अंदर चांसेस थे, इसके ऊपर हमने अपना बार बार फ्रॉम टाइम टू टाइम तस्करा भी किया। लेकिन मेरी जाती नज़र में ये जो 9 मई के इंसिडेंट्स थे, ये ऐसा इंसिडेंट था जिसके ऊपर पाकिस्तान में एक ड्यू प्रोसेस के थ्रू सजा देनी बहुत जरूरी थी। और उसकी वजह ये नहीं थी कि मैं शायद समझता हूँ कि उसमें कोई बेकसूर है या कोई गुनहगार है। मैं ये समझता हूँ कि ये इतना सीरियस और ग्रूसम इंसिडेंट था कि इसके अंदर पूरा प्रोसेस फॉलो करके सजा देनी जरूरी थी। और उसके लिए हमारी एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स बड़ी एम्पावर्ड हैं, दहशतगर्दी के ऑफेंसेस हैं। हमारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी मौजूद है जो कि ये कहती है कि आपने दहशतगर्दी की जो अदालतें हैं उनको प्योरली दहशतगर्दी रिलेटेड मैटर्स में डील करने के लिए इजाज़त होनी चाहिए, ये नहीं कि हर चीज़ आप उसकी एम्बिट में लाएं। अब ये एक क्लासिकल केस था जिसमें हमारी एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स एम्पावर्ड भी ज़्यादा थी, प्रोसेस भी मौजूद था, टाइमलाइंस भी थी उस कानून में, एंटी टेररिज्म एक्ट में, जो कि गालिबन शाह साहब विल करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग कि 10 डेज का ट्रायल है, उसके बाद फिर आपको अपील का टाइम फ्रेम है 30 डेज का। तो अगर उसके तहत की जाती तो सजाएं भी ज्यादा gruesome होती, आपका जो कानून है मुजवजा इसके ऊपर उसके तहत सजा होती। इससे तो आपने जो सुप्रीम कोर्ट ने आज ये तासुर दिया है कि पाकिस्तान की जो ऑर्डिनरी कोर्ट्स हैं उनके ऊपर एतमाद नहीं है, जहां पर ये मुकदमात चलने चाहिए थे। मैं साथ साथ ये कहता चलूं वाली बात बार बार कि जो उस सेक्शन 2 वाली बात है
جن انسٹنسز کے لیے وہ بنا ہوا ہے ان انسٹنسز میں بالکل اس کو استعمال ہونا چاہیے. بٹ میری نظر میں یہ جو انسیڈنٹ ہے یہ میرٹ نہیں کرتا تھا کہ ایک ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹس میں لے جایا جاتا. دیئرفور آئی بلیو کہ جو آج کی ججمنٹ ہے اس کے اوپر ایک تو ڈیٹیل فیصلے کا انتظار کر لینا چاہیے تھا, اور دوسری بات یہ کہ ٹرائل کمپلیٹ کروا کے رکھ کے کل کو اگر فرض کریں سپریم کورٹ یہ ڈیسیجن دے دیتی ہے کہ یہ ہم اسٹرائک ڈاؤن کرتے ہیں یا مینٹین کرتے ہیں نیچے والا فیصلہ, تو پھر اس کا کیا فائدہ ہوگا جو آپ نے سارے کے سارا ٹرائل کروا لیا ہے. یا تو وہ لوگ انکارسریٹڈ نہ ہوں, ان کو آپ بیلز دے دیں, ان سے کہیں جی صحیح. ٹرائلز میں پیش ہوتے رہیں. ایک تو وہ اندر ہیں, دوسرا ان کا آپ ٹرائل کمپلیٹ کرا دیں, اور اینڈ پہ اگر آپ کے فرض کریں آپ یہ فیصلہ دے دیں تو مناسب نہیں. اور ایک فائنل بات, آئی تھنک this bench should have been headed by the honorable chief justice himself, because یہ ٹائم وہ ہوتا ہے جب آپ نے you have to lead from the front. اس میں جو بھی فیصلہ آتا it should have been acceptable, but he should have led the bench. بالکل صحیح. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک. ویل بی رائٹ بیک اور اپنے ہم گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کریں شاہ خاور صاحب سے اور احمد پنسوٹا صاحب سے, اور ہم ان سے بات کریں جو آج سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے. شاہ خاور صاحب, سر پنسوٹا صاحب کہہ رہے تھے جو دو ان کے اہم نقطے مجھے لگے, ایک انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ جو ہے جو ہمارا ایک جوڈیشل سسٹم ہے اس میں نو کانفیڈنس ہے, اور دوسرا سر کہ ڈیٹیل ججمنٹ کا انتظار اگر کر لیتی سپریم کورٹ ان پٹیشنز کو سننے سے پہلے تو غالباً بہتر ہوتا. نہیں, احمد پنسوٹا کی اپنی رائے ہے, آنر ہز ویوز, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈیٹیل ریزنز جو ہیں وہ آنا بالکل وہ اس سے زیادہ چیزیں کلیئرٹی میں آ جاتی ہیں. لیکن یہ جو شارٹ آرڈر ہے یہ بھی کافی طویل آرڈر ہے اور اس میں بہت ساری چیزوں کا احاطہ کیا گیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک امپورٹنٹ بات آپ کو میں بتاتا ہوں, وہ یہ ہے کہ کسی بھی قانون کو یا کسی بھی قانون کی شق کو جو سپیریئر کورٹس کے پاس اختیار ہے ان کو اسٹرائک ڈاؤن کرنے کا, الٹرا وائریز آف دا کانسٹیٹیوشن ڈکلیئر کرنے کا, وہ آرٹیکل 8 آف دا کانسٹیٹیوشن ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی قانون یا کوئی بھی رواج یا رسم جو کہ قانون کا درجہ رکھتے ہوں, اگر آئین میں دیے گئے لوگوں کے بنیادی حقوق سے متصادم ہوں گے تو وہ قانون یا اس شق کو جو ہے وہ اسٹرائک ڈاؤن کیا جا سکتا ہے, اس کو ماورائے آئین قرار دیا جا سکتا ہے, اس کو ختم کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے اندر ایک آگے پرووائزو بھی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ قوانین جو کہ آرمڈ فورسز یا ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز یا ان سے ریلیٹڈ جو لاز ہوں گے ان کو آرٹیکل 8 کے ٹچ سٹون کے اوپر اسٹرائک ڈاؤن نہیں کیا جا سکتا. تو یہ جو ججمنٹ انڈر چیلنج ہے اس میں یہ بھی ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ انہیرنٹ ایک فلا ہے, ایک غلطی ہے کہ جس کا انہوں نے احاطہ نہیں کیا, اور اس کو صرف 9 مئی کو سامنے رکھتے ہوئے اس پروویژن کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیا, جسے میرے بھائی جو ہیں احمد پنسوٹا وہ بھی ایگری کر رہے ہیں کہ وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سینسٹیوٹی آف میٹر کو سامنے رکھتے ہوئے جو سپریم کورٹ کا جو پچھلا بینچ تھا, مجھے یاد ہے کہ جب ان کی چیف جسٹس کے جو نئے چیف جسٹس کے آنے کے بعد جب وہ بینچ اسمبل ہوا جس کی سربراہی جو ہے وہ جسٹس اعجاز الحسن کر رہے تھے, تو میں بھی ادھر ہی تھا, اور اس وقت انہوں نے ایک ہیئرنگ میں ہی جو ان کی ریزیوم ہوئی اس میں بلکہ بہت سارے جو پٹیشنرز کونسل تھے وہ ریبٹل بھی کرنا چاہ رہے تھے, لیکن انہوں نے بہت جلدی میں اس کو جو ہے وہ شارٹ آرڈر کے لیے ریزرو کر لیا, اور تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے شارٹ آرڈر ایشو کیا, اور اس میں انہوں نے سویلین ٹرائل کو بھی غیر آئینی غیر قانونی قرار دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان آرمی ایکٹ کی 1952 کی اس شک کو بھی اسٹرائک ڈاؤن کر دیا, جو کہ اور حالات میں جو کہ سینسٹیو حالات ہیں اس میں بھی ایک سویلین کا ٹرائل ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بنیادی چیز ہے جو کہ اس بینچ کے پیش نظر ہے. جی پنسوٹا صاحب سنیے آپ نے سر شاہ خاور صاحب کی بات, وہ کہہ رہے ہیں جلدی میں سنا گیا یہ, اور 9 مئی کی غالباً لگ رہا تھا کہ دی ارلیئر بینچ وہ 9 مئی کے اس کے اوپر اتنا فوکس کر رہے تھے کہ جو دا لارجر پکچر اور جو باقی پروویژنس تھی کانسٹیٹیوشن کی جن کا آپ نے بھی جیسے شاہ خاور صاحب کہہ رہے ذکر کیا, تو وہ شاید اوور لک ہو گئی. دیکھیں میں شاہ صاحب سے بالکل ایک بات پر تو ہم دونوں کا اتفاق ہے, اور وہ میں آپ کے آگے پہلے بھی بولی تھی, اور وہ بات یہ تھی کہ آپ بالکل جب ایک قانون کو اسٹرائک ڈاؤن کرتے ہیں تو وی کین ہیو آر ڈفرنٹ ویوز آن دیٹ,
اور بالکل ان کی بات صحیح کہ قانون کو اسٹرائک ڈاؤن کرنے سے پہلے بہت ساری چیزوں کو دیکھنا ہے. لیکن ایک پرنسپل آف لا جو کہ میں سمجھتا ہوں پہلی دفعہ محرم علی کیس تھا، محرم علی کیس کے بعد پھر وہ آگے چلتا چلتا لیاقت حسین کیس، اس کے بعد پھر راولپنڈی بار ایسوسی ایشن کیس میں سیٹ ہو گیا ہے کہ جو سویلینز ہیں ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا. اس کی بنیادی وجوہات ہیں. اور جب راولپنڈی بار ایسوسی ایشن والی کیس کو اس کی ججمنٹ دی گئی تو اس میں بڑی ایکسٹینڈیڈ ڈسکشن ہوئی اور انہوں نے کہا جی یہ بھی بتایا جائے کہ جو ملٹری کورٹس ہیں وہ پرائمریلی بنائی کن کے لیے جاتی ہیں. اور اس میں یہ ورڈز استعمال کیے گئے کہ جو ایکسٹرنل ایگریشن ہے ہمیشہ ملٹری جب اس سے ڈیل کرتی ہے تو اٹ از دیٹ پرٹیکولر ایسپیکٹ جس کے لیے ملٹری کورٹس کو بنایا جاتا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی آف کورس اس ٹائم اجازت دی گئی، بٹ وہ دی گئی تھی ٹو ڈیل ود دا ٹیررسٹ جو کہ پاکستان کی سرزمین کے اوپر اٹیک کرتے تھے. اور میں آج بھی سمجھتا ہوں ان کے لیے ملٹری کورٹس از دا بیسٹ اینڈ موسٹ وائبل آپشن. لیکن ملٹری کورٹ جب سویلین کو ٹرائی کرتا ہے اس میں بہت ساری باتیں ہیں. ایک 19 غالباً 86 کی ججمنٹ ہے، اس کے اندر بھی یہ کہا ہے کہ سب سے پہلے تو رائٹ آف اپیل کا بہت بنیادی پرابلم ہے. دوسرا آرٹیکل 10A کی بہت بڑی وائلیشن ہے کیونکہ ملٹری کورٹس کا جو ٹرائل ہے وہ بڑا سپیڈیلی کیا جاتا ہے، اس میں کئی دفعہ قانون کے تقاضے پورے نہیں کیے جا سکتے. اور سارا مقصد جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو شخص جس کو پکڑا ہے آپ نے اس کے خلاف سپیڈیلی اور ایک سمیرلی پروسیکیوٹ کر کے اس کو سزا دینی. اور اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جو انہوں نے تو پتہ نہیں غالباً 200 سے اوپر کنوکشن سسپینڈ کی تھی، بہت سارے ہائی کورٹس نے کنوکشن سسپینڈ کی تھی. مقصد یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی کو سزا دینی ہے، وہ کہتے ہیں اٹ از ناٹ دا سیویرٹی بٹ دا سرٹنٹی آف دا پنشمنٹ جو کرمنل لا کا پرنسپل ہے، تو آپ اس کو تھرو آرڈنری کورٹس یا اسپیشل اینٹی ٹیررسٹ کورٹس جو بنائی ہیں دیں تاکہ اس کی ایک سوسائٹی کے اندر ایک امپیکٹ آئے. ورنہ تو لوگ اس سزا کو کرٹیسائز کریں گے اور بار بار ہوگی. بالکل صحیح سر، امپیکٹ آنا چاہیے. سر آئی ایم رننگ آؤٹ آف ٹائم، ویری کوئکلی شاہ خاور صاحب، سر کیا یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ٹرائلز ہوتے رہیں اور اس کے بعد یہی بینچ جب تفصیل میں یہ فیصلہ سنے تو وہ اپہولڈ کر دے جو پچھلا ججمنٹ تھی؟ دیکھیں یہ دونوں پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں، لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، یہ غلط کانسیپٹ ہے کہ جو کورٹ مارشل ہوتا ہے اس میں جو ہے وہ لوگوں کو ڈیو پروسیس جو ہے اس کو آبزرو نہیں کیا جاتا. ایسا نہیں ہے. بالکل صحیح سر، ان کے پورے رائٹس پروٹیکٹڈ ہوتے ہیں. یہی اگر آپ اجازت دیں تو میں پنسوٹا صاحب ویری کوئکلی سر، از دیٹ اے پاسبلٹی؟ نہیں جی بالکل پاسبلٹی تو ہے، لیکن جہاں آپ نے ہیسٹ کی بات کی تو ہیسٹ تو میں نے سمجھتا ہوں آج تھی، ایک آدھ ہیئرنگ دے کے اس میں سنا جا سکتا تھا. تو پاسبلٹی تو مشکل لگ رہی ہے اس میں جس طرح آج ویو آیا ہے، بٹ لیٹس سی، دیر از آلویز اے پاسبلٹی. اوکے جی، بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سیاسی صورتحال کی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے حصے میں بات کریں گے ہم اوورال سیاسی صورتحال کی. ایک طرف تو الیکشنز کے حوالے سے قیاس رائے جاری ہے کہ وہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، دوسری طرف جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کچھ کنفیوژن ہی نظر آ رہی ہے. شاید پاکستان تحریک انصاف کا مستقبل جو ہے وہ ذرا زیادہ کلیئر ہے، ان دا سینس کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پارٹی اور اس کے لوگ جو ہیں کافی مشکلوں میں ہیں. آج ایک طرف تو ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ آیا، اس کا بھی فرق جو ہے اس کا اثر پڑے گا پی ٹی آئی پہ. ساتھ میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کو انڈائٹ کر دیا گیا ہے جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے خصوصی عدالت بنی، جبکہ ان کے جو لائرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہوا. دوسری طرف پاکستان مسلم لیگ نواز کا ذکر کریں تو نواز شریف صاحب کو العزیزیہ ریفرنس میں بھی ریلیف مل گیا، مگر بیانیے کو لے کے پاکستان مسلم لیگ نواز میں ابھی بھی کچھ کنفیوژن نظر آتی ہے. نواز شریف صاحب اب جب بات کرتے ہیں ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کسی سے بدلہ لینے نہیں آ رہے، وہ اس طرح کی کوئی چیز نہیں چاہتے، اللہ پہ انہوں نے سارا معاملہ چھوڑ دیا، مگر وہ احتساب کی بات کرتے ہوئے بھی سنائی دیتے ہیں. پھر ایک دفعہ پارلیمنٹری بورڈ سے جو میٹنگ ہونی تھی اس سے پہلے انہوں نے جو خطاب کیا تو اس میں انہوں نے کہا ان کے ساتھ جو ہوا سو ہوا، لیکن سزا پاکستان کو ملی ہے اور وہ انتقام تو نہیں چاہتے لیکن حساب لینا تو بنتا ہے، کیونکہ حساب نہ لیا گیا تو ملک کے ساتھ جو کھیل ہے وہ ختم نہیں ہوگا. کیا یہ نیا صرف بیانیہ بنایا جا رہا ہے یا نواز شریف صاحب ابھی بھی وہ ماضی کے نواز شریف صاحب ہیں جن کی وجہ سے لوگوں کو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز ایک دفعہ پھر مشکل میں پھنس سکتی ہے؟ یہ سارے معاملے ہیں. بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا اظہر خان صاحب، رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز، اور ہمیں جوائن کیا ہے تیمور سلیم جھگڑا صاحب نے، سابق وزیر خزانہ خیبر پختونخوا، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. ویلکم ٹو دی شو جنٹلمن.
جی رانا صاحب، سر نواز شریف صاحب نے اگلے دن بھی ذکر کیا، نام بھی کچھ انہوں نے لیے کچھ کہ میرے ساتھ جو ہوا، اور یہ جو میں نے آپ سے سر جو ذکر کیا ابھی ان کی، سر نواز شریف صاحب یہ صرف نیا بیانیہ آپ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں لوگ، یا سچ مچ نواز شریف صاحب وہی پرانے نواز شریف صاحب ہیں کہ وہ آئیں گے تو ایک دفعہ پھر وہ کوشش کریں گے کہ جو موڈ ان کا پی ڈی ایم کے دنوں میں تھا وہ آج بھی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، کوئی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا اگر وہ اپنی ماضی کی غلطیوں سے نہ سیکھے، اور ماضی میں اگر کوئی غلطیاں ہوئی ہیں تو ہمیں کم از کم ان حقائق کو سامنے جو ہے وہ لے کے آنے کی ضرورت ہے اور ان کو نہ دہرانے کی کوشش کرنی چاہیے. کون سے حقائق سر؟ کون سے حقائق سر؟ مثال کے طور پہ جب واٹس ایپ پہ جے آئی ٹیز بنائی گئیں اور ان جے آئی ٹیز کے ذریعے جو ہے وہ بوگس سزائیں سنائی گئیں اور ایک آدمی سے وزارت عظمیٰ لی گئی، اس سے جو ہے اس سے صدارت لی گئی، اور پھر جو پاکستان کے ساتھ جو تجربات کیے گئے ایک پارٹی کو نافذ کر کے، تو اس کا نقصان سب قوم نے بھگتا. تو میں آپ کو وہی کہہ رہا ہوں کہ جنہوں نے بھی کیے، یہی حقائق ہمیں سامنے لے کے آنے کہ وہ کنہوں نے کیے، اور ایسی غلطیاں نہیں دہرائی جانی چاہیے. اس کے لیے طریقہ کار سر اگر آپ کو معلوم ہے کہ کس نے کیا تو نام تو لے لے. دیکھیں، یہ جوڈیشل ایکٹیویزم کے ذریعے ہوا اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا. اب اس کا سلوشن کیا ہے؟ اس کا سلوشن یہ ہے کہ پہلے بھی ہم نے یہ نعرہ میاں نواز شریف نے لگایا تھا، اور تب ہماری حکومت تھی اور ہم نے مشرف کے احتساب کی بات کی، لیکن صرف پی ایم ایل این اس وقت یہ کاوش یا کوشش کر رہا تھا اور تنہا تھا. بے شک ہمارے پاس حکومت تھی لیکن دیگر جماعتوں نے ہمارا ساتھ اس معاملے میں نہیں دیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایجنڈا تبھی ممکن ہو سکتا ہے، یہ ہم سنگولرلی ایک جماعت کا یہ ایجنڈا نہیں ہے. اگر ہم نے اکاؤنٹیبلٹی اس ملک میں کرنی ہے تو اس کے لیے کنسنسس ہونا چاہیے ہے. سارے سٹیک ہولڈرز، اور سٹیک ہولڈرز پولیٹیکل اور نان پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز، اس کے اوپر کہ ملک کو آگے کیسے آپ نے چلانا ہے. ٹروتھ کمیشن ہو جو سب کے لیے قابل قبول ہو، اور پھر وہ تجویز کرے کہ ملک کے اندر ان معاملات کو آپ نے کیسے آگے لے کے چلنا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ جب تک نہیں ہوں گی اس ملک کے رانا اندر. صاحب اگر آپ اجازت دیں، ویری کوئک سر بیفور آئی موو ٹو جھگڑا صاحب، سر تو کیا ہم آپ کی باتوں سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے اب ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کمیشن جو ہے وہ آپ کے ایجنڈے کا حصہ ہوگا آنے والے دنوں میں، شاید ہم مینیفیسٹو میں بھی دیکھیں. دیکھیں بالکل یہ ہم اس کو ضرور پچ کریں گے، لیکن یہ تبھی ممکن ہوگا جب اس پہ کنسنسس ہوگا. کنسنسس ہوگا تو یہ چیزیں یہ آگے بڑھ سکتی ہیں. یہ ایک جماعت کا ایجنڈا نہیں ہے. جی بالکل ٹھیک. جھگڑا صاحب، سر آپ نے رانا صاحب کی بات سنی. سر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن میں شاید یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ سب کچھ کس نے کیا. سر کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی پارٹی کے ساتھ آج کل جو ہو رہا ہے وہ کس نے کیا؟ آپ نام لے لیں. جی ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن سے شروع کرتے. آبویسلی جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے آج کی حکومت کر رہی ہے. اس سے پہلے نواز شریف صاحب کی حکومت، جو شہباز شریف پرائم منسٹر تھے. سر یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کاکڑ صاحب جو ہے he is behind all that is happening to your party. میرے خیال میں کاکڑ صاحب کی رسپانسبلٹی ہے، اور کاکڑ صاحب کے نیچے جو ادارے ہیں ان کی رسپانسبلٹی ہے. کیوں مجھے بھی مرواتے ہیں اور اپنے پروگرام کو بھی. میرے خیال میں اگر ہم ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کی بات کریں تو اس پہ ایک بہت اہم سوال اٹھتا ہے، اور وہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن صرف 2017-18 کی ہوگی، یا جو 2021, 22, 19, 20 جہاں پہ تھوڑا تھوڑا ٹروتھ یہ بولیں کہ ان کو 2019 میں باجوہ صاحب نے حکومت آفر کی، 2020 میں آفر کی، جو 2022 کے بعد ہوا. آپ ہمیشہ یہی کہتے تھے نا کہ عمران خان صاحب کی حکومت میں جو ہوا، چونکہ وہ وزیر اعظم تھے وہ رسپانسبل تھے. تو 2022 سے جو وزیر اعظم تھے وہ رسپانسبل نہیں ہوتے. تو میرے خیال میں کسی وقت تو ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن چاہیے ہوگی، اور شاید یہ بہت سے مینیفیسٹوز میں ہو
आरिफा इस बार, लेकिन अच्छा सर, तो आप ये कह रहे हैं कि आप लोग भी शायद इस तरह का, सर एक सेकंड, आप मुझे बताएं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन की बात करेगी या रिवेंज की बात करेगी? आरिफा चैलेंज ही है, देखिए हम रिवेंज अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन जितनी ज्यादा ज्यादती होती है ना, उतनी ज्यादा आवाजें आती है रिवेंज। और इसलिए ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन से पहले जो जरूरी है वो ये है कि इलेक्शन में चले लेवल प्लेइंग फील्ड भी ना हो, अनलेवल प्लेइंग फील्ड तो हो ना। नवाज शरीफ अगर वन हॉर्स रेस खेलने के लिए भी नहीं तैयार, जहां पे बाकी लोग कम से कम दौड़ते हुए नजर आए, क्योंकि उन्हें पता है कि वो भी नहीं जीत सकते, तो फिर वो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन माजरत के साथ हो नहीं पाएगी, क्योंकि ये सच बोल नहीं पाएंगे। सही। अच्छा सर, यहाँ मुझे ब्रेक लेना है जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम ब्रेक को। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम इस गुफ्तगू को अपने मेहमानों के साथ जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें राना एहसान अफजल खान साहब से और तैमूर सलीम झगड़ा साहब से। राना साहब, सर अगर आप इजाज़त दें तो आपके अपने टिकट पे भी सुना है पार्टी में कुछ, वैसे तो इस वक्त आपकी जमात में क्योंकि पार्लियामेंट्री बोर्ड बैठे हुए हैं तो जो टिपिकल हर दफ़े लड़ाइयाँ होती हैं, आई मीन इट्स क्वाइट नॉर्मल फॉर एनी पार्टी, वो चल रही हैं, बट कहा जा रहा है कि आपके टिकट के ऊपर भी झगड़ा है बिटवीन राजा रियाज साहब, क्योंकि ऑब्वियसली वो कुछ कमिटमेंट्स लेके पार्टी में आए हैं, मगर दूसरी तरफ वो सीट जो है वो आपके वालिद साहब की है और आप भी वहाँ इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। जी बिल्कुल, देखें राजा रियाज साहब हमारी, उन्होंने पार्टी ज्वाइन की है, ऑपोजिशन लीडर थे वो, और उसके बाद उन्होंने PMLN को ज्वाइन किया है, लेकिन मैं भी उस सीट से कैंडिडेट हूँ और मैं समझता हूँ कि पार्टी इस पे एक अच्छा फैसला करेगी और हम इस जमात के साथ पिछले 25-30 सालों से खड़े। ये पार्टी का एक ऑब्वियसली प्रेरोगेटिव पार्टी का होता है कि वो किसको टिकट दे, और हम अपना अपना केस जो है वो पार्लियामानी बोर्ड के सामने रखेंगे और मैं पूरी उम्मीद हूं कि पार्टी ओब्लाइज करेगी। यानी कि वो राजा रियाज साहब को टिकट नहीं देगी और आपको मिल जाएगा? जी मैं तो इसी उम्मीद पे हूँ जी। बिल्कुल। झगड़ा साहब, सर आपकी जो पार्टी का वो सिंबल है उस हवाले से लग रहा है कि आपके मसले जो हैं वो भी ख़त्म नहीं हुए। इलेक्शन कमीशन बार बार एतराज़ात उठा रहा है सर, और दूसरा मतलब कि पार्टी इलेक्शन भी कैसा हुआ, आप लोगों की पार्टी में और कोई नहीं बचा था कि आप लोगों ने गौहर साहब जो बिल्कुल एक आउटसाइडर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ठप्पा उन पे लगा हुआ है, उनको आपने अपना चेयरमैन बना दिया? मुझे आप 2 मिनट देंगी? क्योंकि मैं PMLN की लीडरशिप को कम से कम ये रेकमेंड करूंगा कि जो काम ब्रूटस ने सीजर के साथ किया था, राजा रियाज का तो वो किरदार है ना सियासत में, तो राना साहब की मैं एक्चुअली रिस्पेक्ट करता हूं, और मेरे ख्याल में अगर नवाज शरीफ की सियासत में वाकई 1% फर्क भी आया है तो राना साहब को टिकट मिल जाना चाहिए, वरना इनको एडवाइस ये होगी कि शायद अपना सरनेम शरीफ को चेंज कर दे, शायद PMLN में टिकट मिलने का चांस ज्यादा हो जाए। झगड़ा साहब, पहले ये तो बताएं कि आप लोगों ने राजा रियाज साहब को लिया क्यों अपनी पार्टी में? आप लोगों ने भी तो कैसे कैसे हीरे इकट्ठे किए जो सब उठ के चले गए। आप ठीक कह रही हैं। चले अभी सफाई हो गई है, इंसान से गलती हो जाती है और पाकिस्तान में इंसान कुछ ज्यादा ही है, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूं कि कम से कम राना साहब जैसे लोग सियासत में आगे बढ़े। बाकी जो आपने सवाल किया था, देखें, अच्छा ठहर जाए, आपने कहा कि सारी छांटी हो गई है, तो मुझे बताएं कि ये गौहर साहब और जो ये शेर अफजल मरवत साहब हैं, ये आपकी पार्टी में अब सॉलिड हीरे हैं? सॉलिड हीरे या जो भी एडजेक्टिव इस्तेमाल कर सकते हैं हम हीरे के साथ। गौहर साहब इज एन आउटस्टैंडिंग लॉयर और उनका जो किरदार रहा है वो जबरदस्त रहा है, और शेर अफजल मरवत साहब हमारे सीक्रेट वेपन है। अभी तो इतने सीक्रेट नहीं रहे, लेकिन ही इज अ पॉपुलर मैन, और मेरे ख्याल में वो एक बड़ा अनोखा रोल अदा कर रहे हैं। अब आरिफा, एक चीज ऑन अ सीरियस मैटर, जी सर,
मेरी उर्दू थोड़ी कमजोर है, तो थोड़ा सा मुझे आप फ्लेक्सिबिलिटी देंगे। आपको पता है हम पश्तूनों की उर्दू के साथ थोड़ा बहुत इशू होता है। अब सर मेरी जो अपनी उर्दू इतनी कमजोर है, मैं आपको क्या कह सकती हूँ, आप बिल्कुल आराम से बात करें। अब जो आपने अगर सीरियस थोड़ी सी गुफ्तगू पे आए तो देखें, बिल्कुल ये जो सिंबल के साथ हो रहा है, ये पीटीआई के साथ ज्यादती नहीं होगी, 2024 के इलेक्शंस के साथ ज्यादती होगी। हमारे जो कन्वेंशंस खैबर पख्तूनख्वा में हुए, उन्होंने ये साबित कर दिया कि स्टेट जो भी करे, जब अवाम एक साइड पे खड़ी हो, वो कुवत आप नहीं मिटा सकते। ये पाकिस्तान की तारीख नहीं, दुनिया की तारीख कहती है। और जितनी नाइंसाफी ज्यादा होगी, क्योंकि पीटीआई के इलेक्शंस अच्छे हुए बुरे हुए लीगल है, और उसी तरह लीगल है जैसे पीएमएलएन के थे, जो एक दिन पहले अनाउंस होके अनअपोज्ड आए। पीपल्स पार्टी के थे, अनाउंस भी नहीं हुए, इलेक्शन कमीशन ने अप्रूव किए। एएनपी, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, मैंने इन सबको ट्वीट भी किया। अनअपोज्ड की एक दरबार है। लेकिन अगर आपने सबसे बड़ी पार्टी को डिस्क्वालीफाई करने की कोशिश की, दो चीजें याद रखें। एक, पब्लिक रिएक्शन इन फेवर ऑफ इमरान खान और भी सख्त आएगा, और दो, इलेक्शंस की जो बची कुची क्रेडिबिलिटी है वो और भी खराब हो जाएगी, कुछ रहेगी नहीं। और जितने कॉम्प्लेक्स इश्यूज हैं पाकिस्तान को, इकोनॉमी के और सियासत के और सिक्योरिटी के, हमें स्टेबिलिटी चाहिए, और स्टेबिलिटी के लिए फ्री एंड फेयर इलेक्शंस चाहिए। बिल्कुल सर। राणा साहब, सर कंक्लूडिंग रिमार्क्स फ्रॉम यू सर। देखिए, मैं समझता हूं कि इंटर पार्टी इलेक्शंस के ऊपर जो स्क्रूटनी हो रही है वो पॉजिटिव है। अगर पीएमएलएन की ईसीपी स्क्रूटनी करेगा तो डेफिनेटली आपको जो है उसमें बेहतरी लाने की ज़रूरत है, ऑल अक्रॉस लाने की ज़रूरत है। अभी पीटीआई के ऊपर चेकिंग हुई, हमारे ऊपर भी अगर होगी तो मेरे ख्याल से इसको वेलकम करना चाहिए, और हमें असल जमहूरियत जो है वो जमातों में लानी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।